डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। मुझे उम्मीद है कि आप सभी अपने घरों के अंदर बिल्कुल महफूज होंगे। कोरोना महामारी की वजह से अभी फॉर्मल स्कूलिंग नहीं है, लेकिन जिन बच्चों के पास एंड्रॉयड फ़ोन्स नहीं हैं या किसी और वजह से वो ऑनलाइन मोड के ज़रिए सीख नहीं पा रहे हैं चीज़ें, वो कम्युनिटी क्लास में आ सकते हैं। कम्युनिटी क्लासेस स्कूलों से बाहर खुली खुली जगहों पे चल रहे हैं विथ कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर। डियर स्टूडेंट्स, आपके एग्जामिनेशंस होने वाले हैं। नवंबर के महीने में आपके एग्जामिनेशंस शायद हो जाएंगे। लिहाजा जो कुछ भी आपने सीखा है ऑनलाइन मोड के ज़रिए या कम्युनिटी क्लास के ज़रिए, आपको अब ये प्रिपेयर करना है। अपने आप को जोड़ना है किताबों के साथ, ताकि आने वाले कल के एग्ज़ाम में आप बहुत अच्छा कर पाओगे। डियर स्टूडेंट्स, अब क्लास 7th सब्जेक्ट सोशल साइंस। आज हमें डिस्कस करना है हाउ एन एमएलए बिकम्स ए मिनिस्टर, यानी एक एमएलए किस तरह एक मिनिस्टर बन जाता है। डियर स्टूडेंट्स, जो इलेक्शन की टर्म होती है वो ऑलमोस्ट सेंटर में भी 5 साल की होती है और स्टेट्स में भी 5 साल की होती है, और हर 5 साल बाद इलेक्शन हो जाता है। और इलेक्शन जो होता है ये जमहूरियत का रूह होता है। इट्स कंस्टर्ड हार्ट एंड सोल ऑफ एवरी डेमोक्रेसी। इलेक्शन हिंदुस्तान में जब हो जाते हैं, इंडिया में हो जाते हैं, तो यहाँ पे सिंगल मेंबर कॉन्स्टिट्यूंसी होती है। यानी स्टेट में जो कॉन्स्टिट्यूंसी होते हैं ये सिंगल मेंबर होते हैं। हर एक कॉन्स्टिट्यूंसी से एक मेंबर आ जाता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम अपने एरिया को लेते हैं, हंदवारा एक कॉन्स्टिट्यूंसी है, वहाँ से सिर्फ एक मेंबर चुन के आ जाता है। इसमें डायरेक्टली इन्वॉल्व होते हैं लोग, वोट डालते हैं, और जितने भी कैंडिडेट्स इलेक्शन लड़ते हैं, चाहे 10 लड़ते हैं, 15 लड़ते हैं, 8 लड़ते हैं, इनमें से एक को आ जाना है, चुन के आ जाना है। और दो किस्म के कैंडिडेट्स आपको मिलेंगे इलेक्शन में, या तो ये इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स होते हैं, ये आज़ाद कैंडिडेट्स होते हैं, या इनका ताल्लुक किसी पार्टी से होता है। और आफ्टर इलेक्शन, जब इलेक्शन हो जाते हैं ना, ए पार्टी दैट गेन्स द मेजॉरिटी, वो पार्टी जिसके पास मेजॉरिटी आ जाती है, फॉर्म्स द गवर्नमेंट, वही गवर्नमेंट फॉर्म करती है, गवर्नमेंट बनाती है। लेकिन जिस पार्टी के पास मेजॉरिटी आती है, इससे पहले वो अपने लीडर को चुनते हैं, एंड लीडर ऑफ दैट मेजॉरिटी पार्टी इन द स्टेट बिकम्स द चीफ मिनिस्टर। और जो लीडर होता है मेजॉरिटी पार्टी का स्टेट में, वही चीफ मिनिस्टर बनता है। और चीफ मिनिस्टर को स्टेट गवर्नर अपॉइंट कर लेता है। और चीफ मिनिस्टर कम्स फ्रॉम द मेजॉरिटी पार्टी, ही इज चोजन बाय द elected members and he then becomes the chief minister and he is appointed by the governor of the state। इसका मतलब है जो मेजॉरिटी पार्टी होता है, मेजॉरिटी पार्टी अपना लीडर चुनते हैं, और यही जो लीडर होता है ये फिर चीफ मिनिस्टर बन जाता है, और चीफ मिनिस्टर को स्टेट गवर्नर अपॉइंट करता है। और जो रूलिंग पार्टी से जो एमएलएज ताल्लुक़ रखते हैं, इन रूलिंग पार्टीज़ में से चीफ मिनिस्टर 10, 15, 20 लोगों को उठाता है और गवर्नर के सामने ये नाम देता है। वो ऑन द रिकमेंडेशंस ऑफ द चीफ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट ही इज़ फर्स्ट अपॉइंटेड बाय द गवर्नर, रेस्ट ऑफ द कैबिनेट इज़ फॉर्मर, रेस्ट ऑफ द मिनिस्टर्स आर फॉर्मर। यानी एमएलए जो होते हैं, इनमें से चीफ मिनिस्टर एक नाम देता है गवर्नर को, यही फिर मिनिस्टर्स बन जाते हैं। सो रूलिंग पार्टी, जो पार्टी मेजॉरिटी में आ जाती है, और मेजॉरिटी का जो लीडर होता है वो चीफ मिनिस्टर बन जाता है। और मेजॉरिटी पार्टी के जितने भी मेंबर्स होते हैं, चीफ मिनिस्टर के पास ये डिस्क्रिशन होती है तो किस किस को वो अब मिनिस्टर बना सकता है। ये नाम देता है गवर्नर को, एंड गवर्नर फिर इन्हें अपॉइंट कर देता है। सो द मिनिस्टर्स आर अपॉइंटेड बाय द गवर्नर ऑफ द स्टेट, नो डाउट, लेकिन डिस्क्रिशन जो होती है वो चीफ मिनिस्टर के पास होती है। चीफ मिनिस्टर नाम पेश करता है गवर्नर को, और इस तरह वो एक एमएलए मिनिस्टर बन जाता है। लेट मी रिपीट द थिंग्स इन कश्मीरी। आज पर कि
چیف اس ایم ایل اے یہ کت کن بنان. ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہندوستانس مز الیکشن ٹرم یہ آلموسٹ سینٹرس مز 5 ورین تو سٹیٹس مز 5 ورین. اس الیکشن یہ روح کنسڈر کرنے ڈیموکریسی ہند کیاز لوکن ہز رائے یہ تازہ گژھان یہ رینیو گژھان. یتھے الیکشن گژھان پرٛٮ۪تھ کُنہِ کانسٹچوینسی پہ اخ ممبر ژارنہٕ کیاز سنگل ممبر کانسٹچوینسی چاہے سٹیٹ اسمبلی ہز کانسٹچوینسی یا پارلیمنٹ کانسٹچوینسی یہ سنگل ممبر کانسٹچوینسی اکس کانسٹچوینسی مز ہیکن 8 ممبر تہ لڑت 10 ممبر تہ لڑت 15 تہ ممبر لڑت کیاز پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ انسانس یُس ہندوستانس مز بسان تس پولٹیکل رائٹ پولٹیکل رائٹ گو تس ووٹ تراونُک حق تہ تو سہ ہیٚکہِ ایز اے منسٹر تہ بنتھ یعنی رائٹ ٹو بی الیکٹڈ سہ ہیٚکہِ الیکٹڈ تہ گژھتھ. یتھے الیکشن گژھان ڈائریکٹلی پیپل انوالو گژھان ووٹ تراوان مگر اکس کانسٹچوینسی مز اکسی ممبرس یون. یس ساروی کھۄتہٕ زیادٕ ووٹ نوان سہ ایم ایل اے بنتھ یا ایم پی بنتھ. ایم ایل اے بنتھ یی سٹیٹس مز، ایم پی بنتھ یعنی ممبر پارلیمنٹ یی سینٹرس مز بنتھ. یس پارٹی پتہ ساروی کھۄتہٕ زیادٕ میجارٹی نوان یعنی زیادٕ سیٹس نوان سہ بناوان گورمنٹ. ام برونٹھ کیا گژھان کٲم یس یہ رولنگ پارٹی یس میجارٹی پارٹی پن ہیڈ ژاران پن لیڈر ژاران. اس لیڈر پتہ ژاران یہ بنان چیف منسٹر آف دا سٹیٹ. چیف منسٹر آف دا سٹیٹ امس اپوائنٹ کرنا گورنر آف دا سٹیٹ. گورنر آف دا سٹیٹ سہ کران اپوائنٹ چیف منسٹر آف دا سٹیٹ. پتہ چیف منسٹر کس ونس پہ باقی منسٹر بنان یعنی یمو الیکشن زیونمت ات پارٹی مز کینژن 10-15 اس چیف منسٹرس مرضی گھس تس ہیٚکہِ منسٹر بنائت. ات کنن اخ ایم ایل اے یعنی ممبر لیجسلیٹو اسمبلی یم الیکشن زیونمت کن خاص کانسٹچوینسی مز سہ ہیکان پتہ منسٹر بنتھ. سو سمپلی یو ہیو ٹو کیپ ان دا مائنڈ الیکشن ہونے کے بعد اسٹیٹ میں جو الیکشن ہو جاتے ہیں اس کے بعد جو پارٹی میجارٹی میں آ جاتی ہے یعنی میجارٹی پارٹی پہلے ہیڈ کو چنتے ہیں، میجارٹی پارٹی اپنے لیڈر کو چنتے ہیں اور جو لیڈر ہوتا ہے یہ تو چیف منسٹر بنتا ہے اور چیف منسٹر کو اسٹیٹ گورنر اپوائنٹ کر لیتا ہے. اور اس کے بعد جو چیف منسٹر ہوتا ہے اس کے پاس ایک ڈسکریشن ہوتی ہے، اس کے پاس ایک پاور ہوتا ہے، وہ ایم ایل اے کوٹا میں کسی کو بھی منسٹر بنا سکتا ہے. سو دا ایم ایل اے کین بیکم منسٹر on the recommendations of the chief minister and finally he is appointed by the governor of the state. وہ اس طرح ایک ایم ایل اے یعنی ممبر لیجسلیٹو اسمبلی ایک منسٹر بن جاتا ہے. اور مجھے امید ہے کہ آپ کے ذہنوں تک یہ بات پہنچی ہوگی کہ کس طرح ایک ایم ایل اے منسٹر بن جاتا ہے. ان کیس آف اینی کنفیوژن، اگر کوئی کنفیوژن ہو جاتا ہے آپ کو ویڈیو دیکھنے کے بعد، یو کین ڈراپ اے میسیج. آپ ڈراپ میسیج کر سکتے اسکول کے واٹس ایپ گروپ میں یا مجھے ڈائریکٹلی کال کر سکتے ہو. آئی ول ریپیٹ مائی نمبر. میں اپنا نمبر ریپیٹ کر لوں گا 7006671106. ڈائریکٹلی آپ کال کر سکتے ہو کہ کس طرح یہ ہمارے سمجھ میں نہیں آیا کہ کس طرح ایک ایم ایل اے منسٹر بن جاتا ہے. آئی ول ریپیٹ دا تھنگس. میں چیزوں کو ریپیٹ کر لوں گا اور آفٹر دا ریپیٹیشن انہیں دہرانے کے بعد آپ کے ذہنوں تک یہ بات اچھی طرح پہنچ جائے گی. تھینکس. بی ویل سیٹ.